नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर वाफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन। और दीन को सही मानों में समझने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। और दीन का जो सबसे अहम पहलू अल्लाह के हुक्म के बाद वो है सुन्नत पर अमल करना। और सुन्नत पर अमल करने से जो चीज़ मान्या है वो है हमारे माशरे में फैली हुई मुख्तलिफ बिदात, जिनको दीन के नाम पर जिन अमाल को किया जा रहा है, ये जाने ये समझे बग़ैर कि आया ये सुन्नत है या सुन्नत के मुकाबले में बिद्दत है। हर वो अमल बिद्दत कहलाएगा कि जो सवाब और नेकी समझकर किया जाए, लेकिन शरीयत में इसकी कोई बुनियाद या सबूत ना हो। यानी ना तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद वो अमल किया हो, ना किसी को इसका हुक्म दिया हो और ना ही किसी को इसकी इजाज़त दी हो। ऐसा अमल अल्लाह ताला के यहाँ मरदूद यानी नाकाबिले कबूल है। दीन को सबसे ज़्यादा नुकसान पहुँचाने वाली चीज़ जो है वो है बिदात। बिदात चूँकि नेकी और सवाब समझ कर की जाती हैं, इसलिए बिद्दती ने तर्क करने का तसव्वुर तक नहीं करता। जबकि दूसरे गुनाहों के मामले में गुनाह का एहसास मौजूद रहता है, जिससे ये उम्मीद की जा सकती है कि गुनाहगार कभी ना कभी अपने गुनाहों पर नादिम होकर ज़रूर तौबा इस्तग़फ़ार करेगा। इसलिए हज़रत सुफ़यान सौरी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि शैतान को मासियत के मुकाबले में बिद्दत ज़्यादा महबूब है, क्योंकि मासियत तो गुनाह है और करने वाले को भी पता है कि मैं गुनाह कर रहा हूँ, मगर बिद्दत ऐसी चीज़ है कि जो करने वाला उसको नेकी समझकर कर रहा है, इसलिए ये ज़्यादा पसंदीदा है शैतान का। शरीयत की निगाह में दो गुनाह ऐसे हैं कि जिन्हें तर्क किए बगैर कोई नेक अमल कबूल होता है ना तौबा कबूल होती है। पहला है शिर्क और दूसरा है बिद्दत। शिर्क के बारे में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि अल्लाह ताला बंदे के गुनाह माफ़ करता रहता है जब तक कि अल्लाह और बंदे के दरमियान पर्दा हाइल नहीं होता। सहाबा किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, पर्दा क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आदमी इस हाल में मरे कि शिर्क करने वाला हो। और मुस्नद अहमद में है कि बिद्दत के बारे में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है, अल्लाह ताला बिद्दती की तौबा कबूल नहीं फरमाता जब तक कि वह बिद्दत तर्क न करे। और तिबरानी गोया बिद्दती की सारी मेहनत और मुशक्क़त की मिसाल इस मजदूर की सी है कि जो दिन भर मेहनत और मजदूरी करता रहे, लेकिन इसे कोई मजदूरी या उजरत न मिले सवाए थकावट और बर्बादी वक़्त के। क़यामत के रोज़ जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हौज़े कौसर पर अपनी उम्मत को पानी पिला रहे होंगे, तो कुछ लोग हौज़े कौसर पर आएंगे जिन्हें रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत समझेंगे, लेकिन फरिश्ते आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताएंगे कि ये वो लोग हैं जिन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद बिद्दात शुरू कर दी। चुनाचे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाएंगे, सुहकन सुहकन लिमन गैरा बादी। मुत्तफ़क़न अलैह की हदीस है, यानी बुखारी और मुस्लिम की, कि दफ़ा और दूर हों वो लोग जिन्होंने मेरे बाद दीन को बदल डाला। बहुत ज़्यादा खौफज़दा करने वाली ये हदीस। बस वो इबादत और रियाजत जो सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक ना हो तो ज़लालत और गुमराही है। वो अज़कार और वज़ाइफ जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से साबित ना हो, बेकार और लाहासिल है। वो सदका और खैरात जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके पर ना हो, अकारत और रायगा है। वो मेहनत और मुशक्क़त जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के मुताबिक नहीं, वो जहन्नम का ईंधन है। आमिलतुन नासिबा तस्ला नारन हामिया। सूरत गाशिया की आयत है, यानी क़यामत के रोज़ कुछ लोग ऐसे होंगे जो अमल कर कर के थके होंगे, लेकिन भड़कती आग में डाल दिए जाएंगे। हमें इसलिए ये जानना बहुत ज़रूरी है कि आया जो अमल हम करने जा रहे हैं वो सुन्नत है, सुन्नत से साबित है, या वो हमारे बड़ों ने कह दिया और हमने वो मान लिया और कर लिया। जबकि हम दुनियावी मामलात में हर काम अपनी मर्जी से सोच समझ कर और बड़े अपनी यानी कि खुद मुख्तारी पर वो करते हैं। सिर्फ दीन के मामले में आकर हम बड़ों के पीछे चलते हैं। अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं, हो सकता है कि तुम्हें तुम्हारे बड़ों तक वो इल्म ना पहुंचा हो,
اور ان کو سیدھے راستے کا نہ پتہ ہو۔ مگر آج اگر ہم کہیں کہ ہمیں علم نہیں ہے تو یہ صرف ایک بدقسمت انسان یہ کہہ سکتا ہے کہ مجھے اس کے بارے میں علم نہیں ہے، کیونکہ علم جتنا زیادہ بڑھ گیا اور علم حاصل کرنے کے جتنے طریقے ہمارے تک پہنچ گئے ہیں، پھر ہم یہ کہیں کہ ہمیں یہ معلوم نہیں ہے اور ہمیں معلوم کرنے کی کوشش بھی نہیں کرنی اور ضرورت بھی نہیں ہے۔ جو ہمارے بڑے کرتے چلے آ رہے ہیں وہی ہم کریں گے۔ قرآن میں بے شمار آیات اس موضوع پر آئی ہیں، بے شمار، کیونکہ وہ لوگ کہتے تھے ہمارے بڑے اس طرح کرتے تھے تو لہٰذا ہم بھی وہی کریں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں دین کی سمجھ بوجھ عطا فرمائے اور پھر اس کو سمجھ کر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ قرآن میں بے شمار آیات اس موضوع پر آئی ہیں۔ کوشش ہے کہ تھوڑی سی آپ کو تاکہ آپ کے ذہن میں یہ بات مزید کھل کر سامنے آ سکے کہ سنت پر عمل کرنا ہمارے لیے کس قدر اہم ہے۔ سورۃ انفال کی آیت ہے، اور اے لوگو جو ایمان لائے ہو، اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو اور بات سن لینے کے بعد اسے منہ نہ پھیرو۔ اور سورۃ نساء میں فرمایا جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے دراصل اللہ تعالیٰ کی اطاعت کی، اور جس نے رسول کی اطاعت سے منہ پھیرا اس کا وبال اسی پر ہوگا، ہم نے آپ کو ان پر پاسبان بنا کر نہیں بھیجا۔ سورۃ نساء ہی کی آیت ہے، ہم نے جو بھی رسول بھیجا وہ اس لیے کہ اللہ کے حکم سے اس کی اطاعت کی جائے۔ سورۃ آل عمران میں آیا اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ سورۃ نساء ہی میں فرمایا کہ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو اور ان لوگوں کی کہ جو تم میں سے صاحب امر ہوں، پھر اگر تمہارے درمیان کبھی معاملے میں اختلاف پیدا ہو جائے تو اسے اللہ اور اس کے رسول کی طرف پلٹا دو، اگر تم واقعی اللہ اور روز آخرت پر ایمان رکھتے ہو۔ یہی ایک صحیح طریقہ ہے اور ثواب کے لحاظ سے بھی اچھا ہے بے شک۔ پھر سورۃ محمد میں فرمایا کہ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو اور اطاعت سے منہ موڑ کر اپنے اعمال ضائع نہ کرو۔ سورۃ حشر کی آیات ہیں کہ جو کچھ رسول تمہیں دیں وہ لے لو اور جس چیز سے تمہیں روک دیں اس سے رک جاؤ اور اللہ سے ڈرو، بے شک اللہ سخت عذاب دینے والا ہے بے شک۔ خوشخبری یہ ہے کہ اگر آپ سنت پر عمل کرتے ہیں تو یہ آپ کی کامیابی کی ضمانت ہے۔ سورۃ نور میں فرمایا جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کریں، اللہ سے ڈریں اور اس کی نافرمانی سے بچیں وہی کامیاب ہیں۔ اور سورۃ نور ہی میں آیتیں ہیں کہ ایمان لانے والوں کا کام تو یہ ہے کہ جب وہ اللہ اور اس کے رسول کی طرف بلائے جائیں تاکہ رسول ان کے معاملات کا فیصلہ کریں تو وہ کہہ دے کہ ہم نے بات سن لی اور اطاعت اختیار کی، ایسے لوگ ہی کامیاب ہونے والے ہیں۔ سبحان اللہ۔ سورۃ احزاب میں فرمایا جس نے اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کی اس نے بڑی کامیابی حاصل کی، اور فرمایا سورۃ نساء میں جو شخص اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے گا اللہ اسے ایسے باغوں میں داخل کرے گا کہ جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، جہاں وہ ہمیشہ رہے گا، اور یہی سب سے بڑی کامیابی ہے۔ بہت اہم آیات جو ہم پڑھ رہے ہیں، انشاءاللہ مزید پڑھیں گے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی مدد فرمائے، عمل کرنا ہمارے لیے آسان کریں، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔